आज वो सब ही अशर के घर बैठे थे। मिरहा के घर वाले अचानक से आ गए तो बीजान हैरान रह गईं, मगर खामोश भी थीं। अभी तक सिर्फ तीन ही लोगों को पता था कि मिरहा के घर वाले यहाँ क्यों आए थे। मिरहा, अशर और एहतशाम। मगर किसी में भी हिम्मत नहीं थी कि अशर की बीमारी के बारे में बात करता। तभी अशर ने बीजान का हाथ थामा और एहतशाम ने अपनी अम्मी का। वो सब ही खामोश थे। जब अशर ने अपनी बीमारी के बारे में बताना शुरू किया, आज असल में हम सब यहाँ इसलिए मौजूद हैं कि मैं आप सबके साथ एक ऐसी बात डिस्कस करना चाहता था जिसके बारे में मुझे भी अभी कुछ दिन पहले ही पता चला है। मेरे सर में दर्द होता था। जब मैंने चेकअप करवाया तो पता चला कि मुझे ब्रेन ट्यूमर है, लेकिन अभी ये बिल्कुल पहली स्टेज है। डॉक्टरों के मुताबिक मेरा इलाज बहुत आसानी से हो सकता है। अशर नहीं चाहता था कि बीजान मिरहा की अम्मी और बाकी सबको इसकी बीमारी की नौइयत पता चले, इसीलिए असल हकीकत छुपा गया। पिछले दिनों में जब इस्लामाबाद गया तो वहाँ ऑस्ट्रेलिया के माहिर न्यूरो सर्जन आए हुए थे। उन्होंने काफी सर्जरीज की हुई हैं। उन्होंने मुझे उम्मीद दिलाई कि वो मेरा इलाज करेंगे। बस इसीलिए मुझे ऑस्ट्रेलिया जाना होगा। मेरे साथ कौन जाना चाहेगा, एहतशाम भाई या फिर फैसल भाई? आप लोग डिसाइड करके बता दीजिएगा। और आप सबको बिल्कुल भी परेशान होने की जरूरत नहीं है। रोने या परेशान होने से बहुत बेहतर है कि आप सब लोग मेरे लिए दुआ कीजिए। मुझे आप सबकी दुआओं की बहुत जरूरत है। अशर सर झुकाए सबको बता रहा था। मिरहा की अम्मी तो उसी वक्त रोने लगी, जबकि बीजान बिल्कुल खामोशी से सर झुकाए बैठी थी। अशर ने बीजान को गले लगाया, मगर फिर भी कमाल जब्त था कि इनका एक आंसू भी नहीं निकला। बस बिल्कुल खामोशी इख्तियार कर ली थी उन्होंने। फैसल भाई को बहुत बड़ा दचका लगा था। अशर इनका सहारा था, इनका बाजू था। कभी भी उन्होंने इसे सोतेला नहीं समझा था। यकदम ही दिल को कुछ हुआ था। वो तो कुछ बोल ही नहीं पा रहे थे। अपने हवास पर काबू पाते बीजान के पास उठ कर आए थे। बीजान, देखें अशर कह रहा है ना कि अभी इब्तदाई स्टेज है, इलाज आराम से हो जाएगा। वो इनके हाथ पर हाथ रखे इन्हें तसल्ली देने लगे। एहतशाम ने अपनी अम्मी को गले लगाते इन्हें तसल्ली दी थी। अम्मी देखें ना, अशर और मिरहा कितने बहादुर हैं। आप अपनी बेटी को देखें, कितना हौसला है इस छोटी सी लड़की में। कभी ये आपको गिला करती नजर आई? अशर को देखें, कितनी हिम्मत है इसमें। हमें तो इन दोनों को हौसला देना है ना। अगर हम ही हिम्मत हार जाएंगे तो फिर ये दोनों क्या करेंगे? एहतशाम का अपना दिल खून के आंसू रो रहा था, मगर अपने लहजे को इतना मजबूत रखा कि किसी को महसूस नहीं होने दिया कि वो कितना टूटा हुआ था। मिरहा की अम्मी खामोश आंसू बहाती रहीं, मगर जुबान से कुछ न कहा। एहतशाम ने इनके आंसू साफ किए और इनका माथा चूमा था। फिर सवेरा ने इन्हें पानी पिलाया। वो तीनों मर्द थोड़ी देर वहीं बैठे रहे, फिर वहां से उठकर बाहर चले गए। सवेरा और फरियाल दोनों ही बहुत ज्यादा हैरान थीं। इन दोनों के पास तो अल्फाज भी नहीं थे कि वो मिरहा को तसल्ली देती। दोनों बस खामोशी से वहां बैठी रहीं। एहतशाम ने सवेरा को बाहर बुलाया था तो वो उठकर चली गई। कुछ देर बाद वो चारों लोग ड्राइंग रूम में दाखिल हुए थे। फिर एहतशाम ने बात करनी शुरू की। हमने ये फैसला किया है कि मैं अशर के साथ जाऊंगा, फैसल भाई यहीं रहेंगे, और मैंने सवेरा के छोटे भाई से बात कर ली है। वो कुछ दिन हमारे घर रह लेगा जब तक हम नहीं आएंगे। अब आप लोग बता दें, अगर आप लोग चाहते हैं कि फैसल भाई जाएं तो तब भी मुझे कोई एतराज नहीं है। वो बीजान और अपनी अम्मी की तरफ देखकर दोनों से पूछने लगा, जैसा आप लोग मुनासिब समझे। मिरहा की अम्मी ने अपने आंसू पूछते हुए कहा। तब एहतशाम ने बीजान की तरफ देखा तो उन्होंने भी कोई एतराज नहीं किया। मैंने बात कर ली है, परसों हमारी फ्लाइट है। इंशाअल्लाह मैं और अशर परसों रवाना हो जाएंगे। आप लोग बस दुआओं में याद रखिएगा। इतने में एहतशाम का फोन बजने लगा तो वो उठकर बाहर चला गया। मिरहा बीजान के पास आकर बैठी तो उन्होंने मिरहा को गले लगाकर प्यार किया। मेरी बच्ची, मुझे माफ कर दो। वो इसके सामने हाथ जोड़ने लगी तो मिरहा ने इनके हाथ थाम लिए। नहीं बीजान, आप ऐसे क्यों कह रही हैं? शादी से पहले ही अशर ने यहाँ पर चेकअप करवाया था तो इन्हें पता चला। फिर उन्होंने मुझे कहा था कि मैं इस शादी से इनकार कर दूं, मगर मैं खुद नहीं मानी। मैं अशर के साथ बचपन से मंसूब थी। मुझे हमेशा से अशर से बहुत मोहब्बत थी। तो इस मुश्किल वक्त में मैं इन्हें कैसे अकेला छोड़ सकती थी? वो बीजान का हाथ पकड़े कहने लगी। अलबत्ता आंखों में आंसू नहीं थे, खुद को नॉर्मल जाहिर करते मुस्कुरा रही थी। फिर वो अपनी अम्मी के पास जाकर बैठी
تو اس کی امی کا ضبط ٹوٹ گیا، نہ چاہتے ہوئے بھی رو پڑی، میری بچی، اللہ اشر کو لمبی زندگی دے اور تمہیں بہت سی خوشیاں نصیب فرمائے، آمین۔ اپنی بیٹی کا ہاتھ چومتے اسے دعائیں دینے لگیں۔ مرہا کے دل پر جو بیت رہی تھی وہ تو بس وہ خود ہی جانتی تھی، مگر کمال ظرف تھا کہ ان لوگوں کے سامنے اس کی آنکھیں بھی نم نہ ہوئیں۔ امی دعا کیجئے، بس ہمیں اس وقت آپ لوگوں کی دعاؤں کی ضرورت ہے اور کچھ بھی نہیں چاہیے۔ مرہا کے چہرے پر مسکراہٹ تھی، مگر آنکھیں کچھ اور ہی داستان سنا رہی تھیں۔ وہ خود کرب اور اذیت سے گزر رہی تھی، مگر سب کو تسلی دے رہی تھی۔ میری بچی نے اتنی سی عمر میں کتنے دکھ دیکھ لیے، اسے دیکھ کر دکھ سے سوچنے لگیں، امی جان کافی دیر ہو گئی ہے، ابھی ہمیں چلنا چاہیے۔ احتشام نے اپنی امی کو روتے دیکھا تو یہاں زیادہ ٹھہرنا مناسب نہیں سمجھا۔ بی جان نے مرہا کی امی کو گلے لگا کر تسلی دی، حالانکہ وہ خود اندر سے ٹوٹ پھوٹ کر شکار تھیں۔ اللہ سے دعا کیجئے، وہ دعاؤں کو سننے والا ہے۔ بی جان جانتی تھی کہ مرہا کی امی کو کتنا بڑا دکھ تھا۔ ان کی بیٹی کی شادی کو ابھی 10 دن بھی نہیں ہوئے تھے اور اسے یہ سب جھیلنا پڑ رہا تھا۔ جی آپ بھی دعا کیجئے گا۔ مرہا کی امی کے اب بھی آنسو نہیں رک پا رہے تھے۔ احتشام نے مرہا کے سر پر ہاتھ پھیرتے اسے تسلی دی تھی۔ سویرا نے بھی اسے گلے لگا کر اس کی ہمت بندھائی تھی، اور مرہا کی امی اس سے گلے لگ کر پھر سے رونے لگی۔ مرہا نے اپنی امی کے آنسو پونچھے، وہ بیچاری انہیں تسلی بھی نہیں دے سکتی تھی، بس خاموشی سے ان سے الگ ہوئی تھی۔ مرہا کے گھر والے جب چلے گئے تو وہ سب ایک ساتھ بیٹھے تھے۔ بی جان اب بھی خاموش تھیں۔ اشر ان کی زندگی کا اثاثہ تھا، ایک اشر ہی تو تھا جس پر وہ اپنا حق جتاتی تھیں، ورنہ فیصل پر کبھی انہوں نے کوئی سختی نہیں کی تھی۔ مرہا اور فریال بی جان کے پاس بیٹھی تھیں، جبکہ اشر کو فیصل بھائی نے باہر بلا لیا تھا۔ اشر تم نے مجھے اپنا نہیں سمجھا، مجھے بہت دکھ ہے۔ انہوں نے جب سے سنا تھا وہ خود غم سے پاگل ہو رہے تھے۔ نہیں بھائی، میں نے تو کسی کو بھی نہیں بتایا۔ مجھے اگر پتا ہوتا کہ مرہا یہ حقیقت جاننے کے باوجود بھی مجھ سے شادی کر لے گی تو میں اسے کبھی بھی نہیں بتاتا، خاموشی سے مر جاتا۔ ابھی بھی میرے لاکھ منع کرنے کے باوجود بھی میرے علاج کے سارے اخراجات مرہا کے گھر والے اٹھا رہے ہیں۔ میری تو اتنی استطاعت ہی نہیں تھی۔ احتشام نے زمینیں بیچ کر پیسوں کا انتظام کیا ہے۔ اشر نے ساری تفصیل فیصل بھائی کو بتائی۔ تم مجھے کہہ دیتے، ہم یہ گھر بیچ دیتے، تمہاری زندگی سے زیادہ تو نہیں تھا نا؟ فیصل بھائی بہت شرمندہ تھے کہ وہ اشر کے لیے کچھ نہیں کر سکے۔ آپ پریشان نہ ہو بھائی، بس اب میری صحتیابی کے لیے دعا کیجیے، مجھے بس آپ کی دعاؤں کی ضرورت ہے۔ اشر نے فیصل بھائی کا ہاتھ تھامے ان سے کہا تو فیصل بھائی نے اسے گلے لگا لیا۔ میری دعائیں تمہارے ساتھ ہیں، انشاءاللہ تم ٹھیک ہو جاؤ گے، ابھی تو مجھے تمہارے بچوں کے ساتھ بھی کھیلنا ہے۔ فیصل بھائی نے اشر کے کندھے پر ہاتھ رکھتے اسے کہا تو انشاءاللہ کہتے اشر ہنس دیا۔ مرہا کمرے میں آئی تو اشر سو چکا تھا۔ اس نے تنگ کرنا مناسب نہیں سمجھا اور صوفے پر ہی لیٹ گئی۔ اشر کی نیند بہت کچی تھی، فوراً جاگ جاتا تھا، اسی لیے وہ بیڈ پر نہیں گئی۔ نیند آنکھوں سے کوسوں دور تھی۔ جو بھی تھا اب تک وہ نظروں کے سامنے تھا، مگر پرسوں اسے چلے جانا تھا، پھر سرجری تھی، پتہ نہیں کیا ہوگا۔ یا اللہ تو خیر کرنا، اس کی عافیت کی دعائیں مانگتی وہ رو رہی تھی، مگر پھر آنسو صاف کیے کہ اگر وہ ہمت ہار جاتی تو اشر کو کیسے تسلی دیتی۔ اشر کی آنکھ کھلی تو وہ بیڈ پر نہیں تھی۔ وہ تو پریشان ہی ہو گیا، کمرے میں بس لیمپ کی ہلکی سی روشنی تھی۔ فوراً سے اٹھا تو دیکھا وہ صوفے پر سو رہی تھی۔ گھٹنوں کے بل اس کے پاس آ کر بیٹھ گیا۔ وہ معصوم سی لڑکی اس کو بہکا رہی تھی۔ وہ اس کے چہرے پر جھکا ہی تھا کہ اس کی سانسوں کی تپش مرہا کو اپنے چہرے پر محسوس ہوئی تو اس کی آنکھ کھل گئی۔ مرہا نے وہی سوٹ اب تک پہنا ہوا تھا، البتہ نیٹ کا گاؤن وہ اتار چکی تھی۔ وہ اس کے دودیا بازوؤں کو اپنے ہاتھوں کی پوروں سے چھو کر محسوس کرنے لگا تو مرہا فوراً سے اٹھ گئی۔ کیا ہوا مرہا؟ وہ حیران سا اسے دیکھنے لگا۔ کچھ نہیں، میں ناراض ہوں آپ سے۔ وہ اشر کا ہاتھ جھٹکتے وہاں سے اٹھ گئی۔ اشر جانتا تھا وہ ناراض نہیں تھی، اداس تھی۔ اشر نے جانا تھا اس وجہ سے، مگر میں تو ناراض نہیں ہوں، اپنی وائفی سے۔ کہتے ہی اشر نے اسے اپنے بازوؤں میں اٹھایا تو مرہا کو لگا کہ وہ گر جائے گی، تو فوراً سے اشر کی شرٹ کا کالر پکڑ لیا۔ وہ دونوں ایک دوسرے کی طرف دیکھ رہے تھے۔ وہ اسے اٹھا کر بیڈ پر لٹا چکا تھا۔ وہ جیسے ہی اس پر جھکا تو مرہا نے اسے پکارا تھا، اشر پلیز نہیں۔ جانے کیوں آج اسے اتنی گھبراہٹ ہو رہی تھی، وہ سمجھنے سے قاصر تھی۔ شش! اشر نے اس کے ہونٹوں پر شہادت کی انگلی رکھتے اسے کچھ بھی کہنے سے منع کر دیا،
बस कुछ नहीं मिरहा, कुछ भी नहीं, आज बस मुझे सोचो, सिर्फ मुझे। ये कहते ही वो मदहोश हो चुका था। मिरहा तो सो गई, मगर जाने क्यों इसे नींद नहीं आ रही थी। वो इसके पास से उठकर बालकोनी में चला गया। वो आज रोना चाहता था, बहुत रोना चाहता था, मगर जब्त कर गया। अचानक से दिल घबराने लगा, दिल बंद होने लगा था इसका। फौरन से वॉशरूम की तरफ गया और पानी खोलकर शावर के नीचे खड़ा हो गया। जाने कब तक वो ऐसे शावर से गिरते पानी के नीचे खड़ा रहा। मिरहा की आंख खुली तो इसे वॉशरूम से पानी गिरने की आवाज आई। नींद आंखों से गायब हो चुकी थी। सो उठकर इसका इंतजार करने लगी। काफी देर गुजरने के बाद भी जब पानी गिरना बंद ना हुआ तो वो परेशान ही हो गई। वॉशरूम का दरवाजा नॉक किया, तब भी अशर ने कोई रिस्पॉन्स नहीं दिया। फिर जोर जोर से दरवाजा बजाया। अशर, क्या हो गया है, बाहर आए। मिरहा परेशान हो गई थी। मिरहा की आवाज पर इसने पानी बंद किया। हाँ हाँ मिरहा, मैं आ रहा हूँ। अशर से अल्फाज भी सही अदा नहीं हो रहे थे। कितने ही आंसू थे जो पानी के कतरों के साथ मिलकर अपनी अहमियत खो चुके थे। अशर ने बहुत अच्छी तरह अपने चेहरे और आंखों को धोया था कि कहीं मिरहा इसे देखकर परेशान ना हो जाए। मिरहा को इसकी आवाज सुनकर तसल्ली हुई तो वो जाकर बेड पर बैठ गई और अशर का इंतजार करने लगी। वो अपने गीले बालों को टॉवल से साफ करता हुआ बाहर आया था। क्या हुआ मेरी बेगम, तू मेरे बिना एक पल भी नहीं रह सकती। वैसे मैं काफी खुशकिस्मत शोहर हूँ। मिरहा को देखकर खुद को नॉर्मल जाहिर करते हुए इसने मुस्कुराते हुए कहा, मैं भी बहुत खुशकिस्मत हूँ। ये कहते हुए मिरहा भी हल्का सा मुस्कुरा दी। आप जाएं, आप भी फ्रेश हो जाएं, फजर की नमाज का टाइम होने वाला है। अशर ने घड़ी की तरफ देखते हुए कहा तो मिरहा यकदम ही अपनी जगह से उठ गई। हाँ, ये क्या हुआ, आज तो मैं तहज्जुद के लिए भी नहीं उठ सकी, इसीलिए कह रहा हूँ फजर ना मिस कर दीजिएगा। अशर इसको देखते हुए मुस्कुरा दिया। नमाज पढ़ने के बाद मिरहा को अशर के कपड़े सूटकेस में रखने थे, तभी जल्दी जल्दी अपने गीले बाल संभालने लगी। मिरहा ने बाल सुलझाने के लिए आगे कर लिए थे, तभी अशर ने आकर इसे पीछे से अपनी बाहों के हसार में लेते हुए अपनी थोड़ी इसके कंधे पर रख दी। अशर ने इसके कान की लू को चूमा तो इसकी सांस जैसे रुकने लगी। मिरहा ने अपनी आंखें बंद कर लीं। शायद इसे भी अब अशर की कुर्बत में सुकून मिलने लगा था। क्या हुआ मेरी वाइफी को, क्यों चुप है। अशर को जब मिरहा पर ज्यादा प्यार आता तो इसको वाइफी कहकर पुकारता। मिरहा इससे अलग हुई थी। अशर की तरफ रुख करके अपने बाजू इसके कंधे पर रख दिए थे। तभी अशर ने इसकी कमर के गिर्द बाजुओं का हस्सा तंग करके इसे अपने सीने में भेजा था। आई लव यू माई स्वीट हार्ट। अशर ने इसके सर को चूमते हुए मोहब्बत का इजहार किया था। मिरहा अब भी कुछ नहीं बोली थी। मिरहा का दिल चाह रहा था कि वक्त रुक जाए। जैसे जैसे वक्त बीत रहा था मिरहा बहुत परेशान हो रही थी। मिरहा मेरी जान, अशर इससे अलग हुआ था। क्या हुआ है, क्यों उदास हो। वो कल से नोट कर रहा था कि मिरहा बहुत उदास थी। वो अब भी इसे बहुत गौर से देख रहा था। मिरहा का जब्त टूट चुका था। इसका चेहरा आंसुओं से भीगने लगा। मुझे भी साथ ले जाएं, अशर मैं अकेली यहाँ क्या करूंगी। मिरहा इसके सीने पर सर रखकर जारो कितार रो रही थी। वहां जाकर आप मजीद परेशान हो जाएंगी। आप क्यों फिक्र करती हैं, एहतशाम है ना मेरे साथ, और आप अकेली कैसे, यहाँ भी जान है, फैसल भाई, फरियाल भाभी, और हम सब ही हैं। और फिर आपकी अम्मी और भाभी भी तो है ना। इतने सब लोग आपके साथ हैं और आप इतना ज्यादा परेशान हो रही हैं। ऐसे रोएंगी ना तो मैं जा नहीं सकूंगा। वो इसकी कमर को सहला रहा था। जाएं, जल्दी से मुंह धोकर आएं। ये सारा काम निपटाना है, मेरा सामान रखना है, और फिर रिश्तेदार मिलने आ जाएंगे तो फिर इन्हें भी टाइम देना पड़ेगा। ऐसे रोने से कुछ नहीं होगा, बस आपकी दुआएं चाहिए। किसी और के सामने आपको परेशान होता हुआ ना देखूं मैं। नहीं चाहता कि कोई मेरी बीवी को बुज़दिल कहे। आप तो बहुत बहादुर है ना। इसने मिरहा के आंसू साफ करते हुए पूछा तो इसने तायद में सर हिलाया। रात को भी आराम नहीं कर सकते क्योंकि सुबह 4 बजे की फ्लाइट है। मैं आपके साथ मिलकर पैकिंग करवा देता हूँ, फिर नीचे जाएंगे, नाश्ते पर सब वेट कर रहे होंगे। अशर ने मिरहा का माथा चूमा। मिरहा भी खामोशी से अशर से अलग होते हुए अशर के कपड़े सूटकेस में रखने लगी। आज नाश्ता करते हुए सब ही खामोश थे सिवाय अरहम के। इसे पता ही नहीं था कि इसके अजीज जान चचा के ऊपर क्या क़यामत बीत चुकी थी। चाचू, आपको पता है आज मम्मा ने मेरी स्कूल की छुट्टी करवा ली। वो बड़ी खुशी से अपने चाचू को बता रहा था। अच्छा, वाह भाई वाह, क्या बात है। अशर ने इसके बाल खराब किए तो अरहम ने मुंह बनाया था। चाचू,
آپ نے میرے بال ہی خراب کر دیے۔ چاچو کی جان، آپ ناشتہ کر لو، پھر چاچو آپ کے بال بنا دیں گے۔ اشر نے ہنستے ہوئے ارہم سے کہا، بس وہی دونوں ہی ناشتہ کر رہے تھے، باقی سب کا تو کھانا پینا حرام ہو چکا تھا۔ بی جان نے زبردستی 2 نوالے لیے، مرہا نے صرف چائے ہی پی، فیصل بھائی نے بھی کچھ نہ کھایا اور فریال بھابی بھی ایسے ماحول میں کچھ کھا نہ سکیں۔ سارا کا سارا ناشتہ ایسے ہی پڑا رہ گیا۔ وہ لوگ ابھی ناشتہ کر کے اٹھے ہی تھے کہ فریال بھابی کے گھر والے آ گئے۔ فریال کے بھائی بھابی، امی، بابا اور بہت ہی حسین بہن صدف، جس کا رشتہ وہ اشر سے کروانا چاہتی تھی، مگر بی جان کے فیصلے کے آگے ان کی ایک نہ چلی اور مرہا اشر کی دلہن بن کر آ گئی۔ اسی دن سے صدف اور اس کی امی کے تن بدن میں آگ لگی ہوئی تھی، اور جب فریال بھابی نے فون پر اپنی امی کو اشر کی بیماری کے بارے میں بتایا تو ان کا کہنا تھا کہ جب دوسروں کی بددعائیں لیں گے تو ایسا ہی ہوگا، اور فریال بھابی اپنی امی کی بات سن کر اندر تک لرز گئیں۔ امی کچھ تو خدا کا خوف کریں، بیماری تو کسی پر بھی آ سکتی۔ فریال بھابی نے اپنی امی کو سمجھانے کی کوشش کی تو انہوں نے الٹا فریال بھابی کو ہی جھاڑ دیا، یہ کہہ کر کہ زیادہ اپنے سسرال والوں کی سائیڈ مت لیا کرو۔ تب ہی فریال بھابی نے زیادہ بات کرنا مناسب نہیں سمجھی۔ فریال بھابی کے گھر والے سب لاؤنج میں آ چکے تھے، مگر ایک ہستی جو ابھی بھی باہر ہی تھی، صدف صاحبہ، جس نے ریڈ دھاگے کی کامدار گھٹنوں تک آتی ڈیپ گلے والی بلیک شرٹ کے ساتھ بلیک کیپری اور ریڈ دوپٹہ پہنا تھا، سلکی سٹیپ کٹنگ بال شانوں پر لہرا رہے تھے۔ اس کی ہائی ویل والی سینڈل کا سٹیپ کھل نہیں رہا تھا، کیونکہ بی جان کو بالکل پسند نہیں تھا کہ کوئی لاؤنج میں جوتوں سمیت آئے، اور سب ہی باہر جوتے اتار کر آتے تھے، اسی وجہ سے وہ بھی سینڈل کا سٹیپ کھولنے کی تگ و دو میں لگی تھی۔ جیسے ہی سینڈل کا سٹیپ کھلا وہ اٹھ کر کھڑی ہو گئی، اور بے چارہ اشر، اسے شاید آفس سے کوئی کال آ رہی تھی تو وہ سننے باہر کی جانب بڑھا تو وہ اپنے دھیان میں تیزی سے جا رہا تھا اور لاؤنج کے دروازے پر کھڑی صدف سے ٹکرانے ہی لگا تھا کہ دروازہ پکڑ لیا، مگر صدف اپنا توازن برقرار نہ رکھ سکی اور گرنے کی ایکٹنگ کرتے ہوئے اشر کی شرٹ کا کالر پکڑا اور دوسرا ہاتھ اس کے بازو پر رکھ کر کہنے لگی، شکر ہے اشر آپ نے پکڑ لیا، ورنہ میں گر جاتی۔ اس نے اتنی تیز آواز میں بولا کہ سب ہی اس کی طرف متوجہ ہو گئے تھے۔ اس سے پہلے اشر کچھ کہتا، اس نے اشر سے قریب ہوتے ہوئے سرگوشی کی، اگر اتنا ہی شوق تھا ٹکرانے کا تو کر لیتے شادی۔ ان دونوں کو اتنا قریب دیکھ کر مرہا کا چہرہ دھواں دھواں ہو رہا تھا۔ اشر نے بنا کچھ کہے ہی اس کے ہاتھ سے اپنی شرٹ چھڑوائی اور غصے سے باہر نکل گیا۔ کال آفس سے تھی تو صدف کی وجہ سے ڈسکنیکٹ کر دی، مگر پھر سے کال ملا کر بات کرنے لگا۔ غصے اور خفت سے اس کا چہرہ سرخ ہو رہا تھا۔ مرہا کیا سوچتی ہوگی، پتہ نہیں وہ کیسے ریئیکٹ کرے گی۔ باقی سب تو صدف کی ان اوٹ پٹانگ حرکتوں سے خوب واقف تھے، مگر مرہا، اسے تو کچھ بھی نہیں پتا تھا سوائے اس کے کہ صدف اشر سے شادی کرنا چاہتی تھی، اور پھر مرہا اس کی بیوی تھی، وہ اشر کو کتنا چاہتی تھی اس بات سے اشر لا علم نہیں تھا۔ وہ دھڑکتے دل کے ساتھ لاؤنج میں داخل ہوا تو اسے مرہا کہیں بھی نظر نہیں آئی۔ دل بے چین ہونے لگا تھا اور مجبوری یہ تھی کہ مہمانوں کے ساتھ بیٹھنا پڑا۔ تب ہی صدف بول پڑی، اشر مجھے آپ کی بیماری کا سن کر بہت افسوس ہوا تھا، میں تو ساری رات سو نہیں سکی۔ وہ اتنی بے شرموں کی طرح اول فول بکے جا رہی تھی، اسے یہ خیال نہیں تھا کہ ارد گرد بہت سے لوگ بیٹھے تھے۔ صدف کے بھائی کا چہرہ شرمندگی سے سرخ ہو رہا تھا اور فیصل بھائی تو بس سر ہلا کر رہ گئے۔ ایسا نہیں تھا کہ وہ پہلی بار ایسی بکواس کر رہی تھی، مگر اب اشر شادی شدہ تھا، اسے اتنا بھی خیال نہیں رہا۔ آپ کو رات کو سو جانا چاہیے تھا، کیونکہ رات کو میرے لیے جاگنے کا کام مرہا نے سنبھال لیا ہے۔ یہ کہہ کر اشر وہاں رکا نہیں تھا، اٹھ کر اپنے کمرے میں آ گیا تھا، جہاں مرہا اس کے سامان کا جائزہ لے رہی تھی کہ کوئی چیز رہ تو نہیں گئی۔ تب ہی وہ اس کے پاس آیا تھا۔ مرہا کا چہرہ بے تاثر تھا۔ کیا ہوا، کیوں ناراض ہیں آپ؟ اشر نے اس کا ہاتھ پکڑتے ہوئے کہا۔ نہیں، میں کیوں ہونے لگی ناراض؟ دل میں تو بہت غصہ بھرا تھا اس صدف کی حرکت پر، مگر وہ جاتے ہوئے اشر کو پریشان نہیں کرنا چاہتی تھی، اس لیے کچھ نہ کہا۔ وہ جان بوجھ کر ٹکرائی تھی مجھ سے۔ اشر مرہا کو بہت چاہنے لگا تھا اور اس سے اب یہ برداشت نہیں تھا کہ مرہا اس پر شک کرے، اسی لیے اسے وضاحت دینے لگا۔ اشر، میں نے آپ سے کوئی وضاحت نہیں مانگی، مجھے آپ پر پورا بھروسہ ہے، لیکن اگر آپ کو کوئی لڑکی پسند بھی تھی تو آپ اسے بھول جائیں، آپ کے لیے یہی بہتر ہوگا، ورنہ مرہا اپنی جان بھی دینے سے گریز نہیں کرے گی۔ مرہا ہاتھ چھوڑا کر رخ پھیر گئی۔ مرہا، وہ مجھے پسند نہیں تھی، اگر ہوتی نا تو دنیا کی کوئی طاقت مجھے اس سے شادی کرنے سے روک نہیں سکتی تھی، سمجھے آپ؟ اشر کا موڈ سخت خراب ہو چکا تھا۔ تو آپ نے اسے جواب کیوں نہیں دیا، خاموش کیوں ہو گئے؟
मिरहा की आंखों में नमी दर आई। मिरहा, अकल इस्तेमाल करें। इस वक्त सबको ये लगता है कि मैं ओवर रिएक्ट कर रहा हूँ, और फिर मैं ऑन कॉल था, इसलिए भी कुछ नहीं कहा। अशर का चेहरा गुस्से से सुर्ख हो गया था। तो वो जो आपके कान में घुसी हुई थी, क्या कह रही थी? मिरहा कुछ भी समझने के लिए तैयार नहीं थी। वो कह रही थी, इतना टकराने का शौक है तो मुझसे शादी कर लेते। वो सच बोल गया, और मिरहा का मुंह हैरत से खुले का खुला रह गया। और आपने इसे कुछ नहीं कहा? मिरहा को यकीन ही नहीं आ रहा था। मिरहा, मैं ऑन कॉल था, इसलिए अपना कॉलर छुड़वा कर मैं बाहर चला गया। अशर बेगुनाह होकर भी सफाइयां दे रहा था, तो बाद में कह देते। मिरहा का बस नहीं चल रहा था कि वो इस लड़की का गला दबा देती। मिरहा, आप यहाँ आ गई तो इसने मुझे कहा कि वो मेरी फिक्र में सारी रात जागती रही। तभी मैंने इसे जवाब दिया कि मेरी फिक्र में जागने के लिए मेरी बीवी मौजूद है। आप अपनी नींद पूरी किया करें, और अगर मेरी बात पर यकीन नहीं तो आप बीजान से भी पूछ सकती हैं। मैं तो हूँ ही झूठा। अब तो अशर भी इसे वजाहतें दे देकर थक गया था। गुस्से से जाकर सोफे पर बैठ गया। अब मिरहा को एहसास हुआ कि वो कुछ ज्यादा ही रिएक्ट कर गई। अशर के पास जाकर बैठी, इसका हाथ पकड़ा तो अशर ने हाथ छुड़वा लिया। सॉरी, मिरहा ने अपने कान पकड़ लिए। अशर ने अब भी इसकी तरफ नहीं देखा। मिरहा घुटनों के बल बैठ गई और इसके घुटनों पर अपना सर टिका लिया। उठे मिरहा, ये क्या कर रही हैं आप? अशर ने इसे पीछे किया था। पहले कहें कि आप मुझसे नाराज नहीं हैं। मिरहा उठकर अशर के साथ बैठ गई और इसके कंधे पर सर रख लिया। भला मैं अपनी जान से कैसे नाराज हो सकता हूँ? अशर ने मिरहा की तरफ रुख करके इसे अपने सीने से लगाया था। आप नहीं जानती, अशर की जान मिरहा में बसती है। ये कहते हुए अशर ने इसके गाल पर किस की थी। सॉरी अशर, मैं आपको किसी के साथ भी शेयर नहीं कर सकती। मैं बर्दाश्त नहीं कर सकती कि आपको कोई इस नजर से देखे भी। मिरहा ने अशर से अलग होते हुए कहा। किस नजर से? अब के अशर को शरारत सूझी तो मानी खेज नजरों से मिरहा को देखा तो दोनों ही हंस दिए। जिस नजर से मैं आपको देखती हूँ, मोहब्बत से, चाहत से। मिरहा शायद जज्बाती हो गई थी। पता है मुझे, अब रोना शुरू नहीं कर देना। अशर ने इसके चेहरे के तासुरात भांपते हुए कहा। अब बाहर चलते हैं, बाहर सब मेहमान बैठे हैं। अच्छा नहीं लगता ना? ये कहते हुए अशर ने मिरहा का हाथ पकड़ा और इसे बाहर ले आया। वो दोनों सीढ़ियां उतर रहे थे, तभी सामने से सदफ आती दिखाई दी, और सदफ को देखते ही अशर ने मिरहा के कान में सरगोशी की थी, जिस पर वो दोनों कहकहा लगाकर हंसे थे। और सदफ ये सब देखकर आग बगूला हो गई थी। देखते ही देखते घर मेहमानों से भर गया। सब रिश्तेदार मिलने आ रहे थे। अब अशर के जाने का वक्त आ गया था। तकरीबन सारे रिश्तेदार मिलकर जा चुके थे। बस फरियाल भाभी की अम्मी मौजूद थीं। भाई और भाभी पहले चले गए थे, और सदफ भी जल भुनकर अपने भाई के साथ घर चली गई थी। अशर की फैमिली के सब लोग और एहतशाम, इसकी अम्मी, सवेरा और एहतशाम के ससुराल वाले सब एयरपोर्ट पर पहुंच चुके थे। वक्त रुखसत आ चुका था। ये वक्त इन सब के लिए भारी था। बीजान पिछले 2 दिन से खामोश थी, अब भी कुछ नहीं बोल रही थी। तभी अशर मिरहा को साइड पर ले गया। मिरहा, प्लीज मुझसे एक वादा करें, जब तक मैं वापस नहीं आ जाता आप बीजान का ख्याल रखेंगी, और रात को इनके कमरे में इनके साथ सोएंगी, क्योंकि दिन में तो फरियाल भाभी भी बीजान का ख्याल रख सकती हैं। असल मसला रात का है। आपका ये एहसान मैं कभी नहीं भूलूंगा। वो इसका हाथ पकड़े इसकी मिन्नत करने लगा। आप कैसी गैरों वाली बातें करते हैं? बीजान मेरे लिए मेरी अम्मी जैसी हैं। आप ना भी कहते तो भी इनका मैं ख्याल रखती। जैसा आपने कहा वैसा ही होगा। मैं दिन में भी बीजान का ख्याल रखूंगी। आप बेफिक्र हो जाएं। मिरहा ने इसे यकीन दिलाया कि वो बीजान के मामले में बिल्कुल गफलत नहीं बरतेगी। शुक्रिया। अशर ने मिरहा को गले लगाया। फिर अशर, बीजान, फैसल भाई और सबसे मिला। एहतशाम भी मिरहा, सवेरा, अपनी अम्मी और ससुराल वालों से मिला, और फिर जाते जाते आखिरी बार सबको दूर से देखकर दोनों ने हाथ हिलाया था।